वालेकुम। इस्लामाबाद पॉइंट के साथ मैं हूं आप लोगों की मेज़बान इकरा लियाकत। नाज़रीन इकराम, आज हम जिस मौजू पर बात करेंगे वो मौजू है बड़ा ही इंटरेस्टिंग, बड़ा ही दिलचस्प। ऐसे तहलका खेज इंकशाफात हैं इस मौजू में कि आप लोग सुनकर हैरान रह जाएंगे। अफ़गानिस्तान 20 साल हालत जंग में रहा और 2021 में जब अमेरिकी फ़ौज का इनखला होता है तो उसके बाद अफ़गानिस्तान में जो तालिबान की हुकूमत आती है उस वक्त अफ़गानिस्तान के क्या हालात थे ये किसी से भी छुपे हुए नहीं हैं। तो अफ़गानिस्तान से अमेरिका की फ़ौज के इनखला के बाद अफ़गानी करेंसी में किस कदर अफ़गानी करेंसी की कदर में किस कदर इजाफा हुआ, आज हम इस मौजू पर बात करेंगे। और ये इजाफा रुक नहीं रहा है बल्कि मज़ीद तेज़ी से बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। अफ़गान करेंसी खित्ते में मौजूद अगर हम तमाम ममालिक की बात करते हैं जिसमें पाकिस्तान, ईरान, बांग्लादेश, श्रीलंका, नेपाल और भारत जो कि माशी हवाले से 5वें नंबर पर आता है। अगर हम मईशत की बात करते हैं तो 5वें नंबर पर जो है पाँचवीं बड़ी इकोनॉमी है इंडिया की। उनकी तमाम करेंसी से अफ़गानिस्तान की जो करेंसी है उसकी कदर ज़्यादा हो चुकी है। एक वक्त हुआ करता था कि जब सुनने में आया करता था कि अफ़गानिस्तान की जो करेंसी है अगर पाकिस्तान का 1 रुपये हो तो अफ़गानिस्तान की करेंसी उससे आधी हुआ करती थी। मतलब अफ़गानी करेंसी इसकी कदर इस कदर कम थी कि अगर पाकिस्तान का 1 रुपये हो तो अफ़गानिस्तान के 4-5 रुपये इस तरह बनते थे। लेकिन आज जो अफ़गानिस्तान की करेंसी है वो पाकिस्तान से बढ़ चुकी है। अफ़गानिस्तान की करेंसी की कदर में इजाफा हो चुका है। पाकिस्तान में डॉलर जो है वो इस वक्त 300 रुपये या ट्रिपल सेंचुरी स्कोर कर रहा है। लेकिन अफ़गानिस्तान की क्योंकि करेंसी की कदर में इजाफा हुआ है तो इस वक्त 73 अफ़गानी का जो है वो $1 मिल रहा है। ये बड़ी बात हैरानकुन है कि पिछले 20 साल तक हालत जंग में रहने वाला मुल्क की मईशत इतनी जल्दी तरक्की कैसे कर गई और ये रोज़ बरोज़ इसकी कदर जो है वो मुस्तहकम कैसे हो रही है। अमेरिकी इनखला के बाद अगर हम बात करें तो 800 अरब डॉलर के असासे जो हैं अफ़गानिस्तान के वो मुंजमद कर लिए गए थे। और इसके बावजूद भी अफ़गानिस्तान की जो करेंसी है वो 4 रुपये पाकिस्तान से क्यों ज़्यादा है। पाकिस्तान माशी मुश्किलात का शिकार है तो इंडिया 5वीं बड़ी मईशत है और अफ़गान करेंसी ने इंडियन करेंसी को भी मात दे दी है। अगर आप इंडिया का 1 रुपये लेकर बाज़ार में जाते हैं और अफ़गानिस्तान के 87 जो सेंट हैं या 87 पैसे का अफ़गानी है तो अगर आप 100 अफ़गानी लेकर जाते हैं तो आपको 113 इंडियन रुपीस मिल जाते हैं। यानी कि अफ़गानिस्तान ने इंडिया की करेंसी को भी मात दे दी है। और इस तरह अगर हम स्मगलिंग की बात करें तो स्मगलिंग की रोकथाम और स्मगलिंग में की जो रोकथाम हुई है उसकी वजह से भी अफ़गानी करेंसी में इजाफा हो रहा है। नई हुकूमत के बाद अगर हम इसकी जीडीपी का अंदाज़ा लगाएं तो जीडीपी में 20% कमी का अंदाज़ा लगाया गया था। और नई हुकूमत के आते ही इसका जो फॉल डाउन है वो शुरू हो गया था और ये फॉल जो है फ्री फॉल कई महीनों तक जारी रहा। दरामदात और अक़वाम मुत्तहिदा की इमदाद से अफ़गान मईशत जो है वो काफ़ी हद तक मजबूत हो रही है। अगर हम इसकी मादनियात की बात करते हैं जो कि कुदरती मादनियात होती हैं, लोहे, मार्बल, सोने, चांदी और इसके अलावा कई ऐसी मादनियात और धातें हैं जिसको जो है बेचकर अफ़गानिस्तान एक काफ़ी हद तक ज़र मुबादला कमा रहा है। खलीजी ममालिक की बात करते हैं तो खलीजी ममालिक से भी अफ़गानिस्तान के लिए काफ़ी बड़ी इमदाद उनको मिल रही है, जिस इमदाद के लिए हम लोग कशकोल पकड़कर मुख्तलिफ ममालिक के दौरे करते हैं और हमें IMF या मुख्तलिफ ममालिक जो है वो इमदाद नहीं देते, वो अफ़गानिस्तान को जो है मुफ्त में मिल रही है। वो अफ़गानिस्तान ने वापस नहीं करनी है, उस पर किसी किस्म का कर्जा भी अफ़गानिस्तान को नहीं मिल रहा है। खलीजी ममालिक की तरफ से अफ़गानिस्तान को बहुत ज़्यादा इमदाद मिल रही है। खलीजी ममालिक की अवाम और खैराती इदारों की तरफ से 150 से 200 मिलियन डॉलर की जो है वो सालाना इमदाद मिल रही है। इसके अलावा अक़वाम मुत्तहिदा ने भी इंसानी हकूक़ की बुनियादों पर अब तक तकरीबन 1.3 अरब डॉलर की इमदाद जो है वो अफ़गानिस्तान रवाना कर दी है। जिस वक्त अमेरिकी फ़ौज का इनखला हुआ था तो उस वक्त अफ़गानी करेंसी जो है वो 124 अफ़गान $1 के बराबर थे। लेकिन आज क्योंकि अफ़गानी करेंसी की कदर मुस्तहकम हो रही है तो आज $1 73 अफ़गानी
افغانی کا ملتا ہے۔ تو اس کی سب سے بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ افغانستان اور امریکا کے جو سربراہان ہیں ان کے درمیان مذاکرات کی وجہ سے بھی افغان کرنسی مستحکم ہو رہی ہے۔ اگر ہم 15 اگست 2021 کے بعد کی بات کرتے ہیں تو تقریباً $1.3 ارب کی امداد اقوام متحدہ کی طرف سے انسانی حقوق کی بنیادوں پر جو ہے وہ افغانستان کو مل چکی ہے، اور یہ امداد جو ہے افغانستان کے بینک دا افغانستان بینک میں آتی ہے، اور جہاں سے یہ والے جو ڈالروں میں امداد آتی ہے اس کو افغانی کرنسی میں جو ہے کنورٹ کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد لوگوں کو براہ راست راشن کی صورت میں، ضروریات زندگی کی صورت میں یا پھر کیش کی صورت میں دے دی جاتی ہے۔ لیکن دوسری طرف جہاں پر افغانستان کی معیشت اتنی مستحکم ہو رہی ہے، پاکستان سے زیادہ تیزی سے ترقی کرتا ہوا ملک جو ہے وہ افغانستان بن چکا ہے، لیکن دوسری طرف وہاں پر بھی اشیاء خوردونوش کی کمی ہے۔ اس کی اشیاء خوردونوش کی کمی کی جو سب سے بڑی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ بہت سارے ممالک کے ساتھ جو ہے وہ افغانستان کاروبار نہیں کر سکتا ہے، تجارت نہیں کر سکتا، اور آج بھی وہ منجمد کے لسٹ میں آتا ہے۔ پاکستان کی معیشت تو کیونکہ تباہی کی طرف جا چکی ہے، اور اس کی سب سے بڑی تباہی کی وجہ یہ ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر تقریباً 15 ملین ڈالر کی جو ہے وہ اسمگلنگ کی جاتی ہے، اور سالانہ 6 ارب ڈالر کی اسمگلنگ ہو رہی ہے پاکستان سے افغانستان کے بارڈر پر۔ تو پاکستان کی معیشت کا تو خدا حافظ ہو چکا ہے، لیکن اس کی وجہ سے افغانستان کی معیشت کو کافی جو ہے وہ مضبوطی مل رہی ہے، اور افغانستان ایک ابھرتی ہوئی معیشت بن کر سامنے آ رہا ہے۔ اس کی ایک اور وجہ بھی یہ ہے جو افغانستان کی کرنسی مضبوط ہو رہی ہے، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ افغانستان نے کئی سالوں سے نئے نوٹ نہیں چھاپے ہیں۔ جو ممالک آئے روز اپنے نوٹوں میں تبدیلی کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے نوٹ کی قدر بھی ڈی ویلیو ہوتی ہے۔ جیسے ہم پاکستان کی بات کرتے ہیں تو پاکستان میں پہلے 1 روپے، 2 روپے، 5 روپے، 10 روپے، پھر 5 روپے تک کے نوٹ بند کر دیے گئے، اور پھر 5000 کا نوٹ نکالا گیا، پھر 1000 روپے کے نوٹ کی شکل چینج کر دی گئی، 500 کے نوٹ کی شکل چینج کر دی گئی، پرانے نوٹ بند کر دیے گئے، نئے نوٹ مارکیٹ میں آ گئے، 10 روپے، 50 روپے، مطلب تمام نوٹوں کی شکل چینج کر کے مارکیٹ میں نئے نوٹ آ گئے۔ پھر اب کرنا یہ ہوا کہ 2-3 سال پہلے 75 روپے کا بھی نوٹ نکال دیا گیا، جو کہ صرف اس وجہ سے کہ اس پہ شہداء کی تصاویر تھیں اور پاکستان بنانے والوں کی تصاویر تھی، جو کہ مارکیٹ میں چلنے کے قابل نہیں تھا، بس آپ اس کو شو پیس کے طور پر رکھ سکتے ہیں، لیکن اس پر سرمایہ تو خرچ ہوا نا۔ پاکستان میں آئے روز نوٹوں کی تبدیلی کی وجہ سے بھی پاکستان کی جو کرنسی ہے وہ ڈی ویلیو ہو رہی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم 15 اگست 2021 کے بعد کی بات کرتے ہیں تو اس وقت افغانستان میں بھی جو ہے نا آٹے کا تھیلا 1200 افغانی کا ملتا تھا، جو کہ اب بڑھ کر 2500 افغانی کا ہو چکا ہے۔ تو معیشت جتنی مرضی اسٹرانگ ہو جائے، جتنی مرضی مستحکم ہو جائے، لیکن جو اشیاء خوردونوش کی قیمتیں ہیں ان میں بھی اضافہ ویسے ہی ہو رہا ہے، قیمتیں رک نہیں رہی ہیں۔ پاکستان میں بھی جس طرح مہنگائی بڑھ رہی ہے، اسی طرح افغانستان میں بھی معیشت ترقی تو کر رہی ہے، لیکن عام عوام کو اس کا فائدہ ذرا کم ہو رہا ہے، کیونکہ وہاں پر مہنگائی بہت زیادہ ہے۔ آج بھی عالمی منڈیوں پر افغانستان میں پابندی ہے کہ افغانستان نہ تو درآمد کر سکتا ہے، نہ ہی کوئی چیز برآمد کر سکتا ہے۔ افغانستان اور امریکہ کے سربراہان کے درمیان جو مذاکرات ہوئے وہ کامیاب مذاکرات تھے، اور انہی مذاکرات کے نتیجے میں افغانستان کی کرنسی آنے والے وقت میں مزید مستحکم ہوگی، اور امریکی سربراہان نے جو افغانستان کی امداد تھی اس میں اضافہ کر کے 3 ارب ڈالر مزید بڑھانے کا اعلان کر دیا، تاکہ افغانستان کو جو ہے وہ افغانستان کی معیشت مضبوط ہو۔ اب بات یہ کرتے ہیں کہ افغانستان کی معیشت کس طرح مضبوط ہو رہی ہے۔ جنگ لڑنے سے معیشتیں تباہ نہیں ہوتی، بلکہ ناانصافی اور کرپشن سے معیشتیں تباہ ہوتی ہیں۔ اگر ہمارے ملک میں بھی ناانصافی اور کرپشن کو ختم کر دیا جائے، قانون اور آئین کو ملحوظ خاطر رکھا جائے، تو ہو سکتا ہے کہ آنے والے وقت میں پاکستان بھی تیزی سے ترقی کرتا ہوا ملک بن سکے۔ آنے والے وقت میں افغانستان کی کرنسی کا ریٹ کیا ہوگا، کتنا اضافہ ہوگا، یہ تو وقت ہی بتائے گا۔ اس کے ساتھ ہی اپنی میزبان اقرا لیاقت کو اجازت دیں، میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ